अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि सरजमीन फलस्तीन का एक टुकड़ा जिसे यरूशलेम कहा जाता है इतना अहम क्यों है? इस जगह को इतना मुकद्दस क्यों समझा जाता है? दुनिया के 3 बड़े मजहब मुसलमान, ईसाई और यहूदी इस जगह को अपना मानते हैं। इन तीनों मजहब के मानने वाले लोग इस जगह की खातिर अपनी जानें तक दे देते हैं और ये लड़ाई सदियों से चली आ रही है। शहर यरूशलेम पर कई बार कब्जा किया गया, इसे मस्मार किया गया और फिर से आबाद किया गया। यही वजह है कि इस शहर की सरजमीन में एक तारीख महफूज है। तो दोस्तों, आइए आज बात करते हैं इस शहर की हिस्ट्री के बारे में और जानते हैं उन पेशगोइयों को, उन प्रेडिक्शंस को जो इस शहर के बारे में की गई हैं। एक तरफ है इसराइल, दूसरी तरफ फलस्तीन और बीच में जो शहर मौजूद है उसे यरूशलेम कहते हैं। सारी लड़ाई इसी शहर यरूशलेम की वजह से है। इसराइली यरूशलेम को अपना दारुल हुकूमत कहते हैं और फलस्तीन के रहने वाले लोग यरूशलेम को अपना मुस्तकबिल का दारुल हुकूमत कहते हैं, क्योंकि ये जगह असल में जो है वो फलस्तीनियों की है, जिस पर इसराइल ने बहुत सालों से कब्जा कर रखा है। इसराइल ने यरूशलेम पर कब्जा कैसे किया, इस पर बात करने से पहले जान लेते हैं कि ये जगह इतनी मुकद्दस क्यों है कि दुनिया के 3 बड़े मजहब मुसलमान, ईसाई और यहूदी इस जगह को अपना मानते हैं। इस जगह को इंतहाई मुकद्दस समझते हैं, इस जगह की खातिर अपनी जानें तक कुर्बान कर देते हैं। आखिर यरूशलेम इतनी मुकद्दस जगह क्यों है? फलस्तीन, जिसे अंबिया की सरजमीन कहा जाता है, इस सरजमीन पर बहुत से अंबिया आए, जिसकी वजह से यह जगह इंतहाई अहम और मुकद्दस है। इस जगह पर बहुत से अंबिया जैसा कि दाऊद, सुलेमान, जिक्रिया, ईसा, मूसा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम वगैरह ने सकूनत अख्तियार की थी। इसी जगह पर ही ईसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने कत्ल करने का इरादा किया था, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें अपने पास जिंदा और सही सलामत आसमान पर उठा लिया था। इसी जगह बैतुल मुकद्दस है और मस्जिद अक्सा मौजूद है, जिसके बारे में मुसलमानों का यकीन है कि इसी जगह पर ही मेराज का वाकया पेश आया था। कौमे लूत पर अजाब भी इसी जगह पर नाजिल हुआ था। चींटियों का जो मशहूर वाकया है, जिसमें एक चींटी अपनी दूसरी चींटियों को कहती है कि अपनी बिलों में घुस जाओ, कहीं सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज तुम्हें गर्क न कर दे। वो वाकया भी यरूशलेम में इसी जगह पर पेश आया था। चींटियों के इस वाकये की वजह से उस वादी का नाम वादी नमल यानी चींटियों की वादी रख दिया गया था। तीनों मजहब मुसलमान, ईसाई और यहूदी, अगर इनका शजरा नसब देखा जाए तो ये एक नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है, यानी कि ये तीनों मजहब भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से निकले हुए हैं। यही वजह है कि सदियों से इस शहर यरूशलेम का नाम मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के सीनों में महफूज है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, हजरत इसहाक और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। इसहाक अलैहिस्सलाम के भी 2 बेटे थे, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम और हजरत इसू। यकूब अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, मगर इसू जो थे वो पैगंबर नहीं थे। आगे यकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिनमें एक का नाम यहूदा था। यहूदी दरअसल उन्हीं में से निकले हुए हैं। यकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था, जिसका मतलब होता है अल्लाह का बंदा। बनी इसराइल यानी इसराइल की औलाद यहूदी कहलाए। यकूब अलैहिस्सलाम के लक़ब इसराइल की वजह से यहूदियों को इसराइली कहा जाता है। यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी नबी थे, जिनसे ईसा मसीह के मानने वाले ईसाई निकले। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे, उनमें से सिर्फ एक नबी आए, खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनसे मुसलमान निकले। इस कदीम शहर के चारों तरफ एक दीवार है, जिसे 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है, इस्लामी, ईसाई, यहूदी और आर्मीनियाई हिस्सा। जो आर्मीनियाई है वो भी दरअसल ईसाई ही हैं, जिसकी वजह से ईसाइयों के पास 2 हिस्से हैं। ईसाइयों के लिए यरूशलेम मुकद्दस क्यों है? जो मसीही इलाका है उसमें ईसाइयों का एक होली चर्च है, जिसके बारे में ईसाइयों का अकीदा है कि इसी जगह पर ईसा अलैहिस्सलाम को मसलूब किया गया था। लेकिन मुसलमानों का अकीदा है कि वो क़यामत से पहले वापस आएंगे। अल्लाह ताला ने उनको आसमान पर जिंदा उठा लिया था। तो ईसाइयों के लिए ये जगह मुकद्दस इसलिए है क्योंकि वो समझते हैं कि ये वो जगह है जहां उनके नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मसलूब किया गया था। मुसलमानों के नजदीक यरूशलेम मुकद्दस जगह क्यों है? मुसलमानों का इलाका सबसे बड़ा है, जहां मस्जिद अल-अक्सा मौजूद है, जिसके बारे में मुसलमानों का अकीदा है कि इस मस्जिद को सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने ताबे जिन्नों की मदद से बनवाया था। ये जगह मुसलमानों का किबला अव्वल रही है, यानी ये मुसलमानों का पहला हरम शरीफ था।
مسلمانوں کے نزدیک یہ جگہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بعد سب سے زیادہ مقدس ہے۔ بیت المقدس یعنی مسجد اقصی میں ہی معراج کا واقعہ پیش آیا تھا، اس لیے یہ جگہ مسلمانوں کے لیے بہت ہی اہم اور مقدس مقام ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے اور وہ فیوچر کے بارے میں پریڈکشن دیتے ہیں کہ اسی جگہ سے ہی یجوج مجوج کا قتال اور فساد شروع ہوگا۔ یروشلم میں ایک جگہ ہے جسے مقام لد کہا جاتا ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے یہاں دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے۔ یہودیوں کے نزدیک یروشلم مقدس اور اہم مقام کیوں ہے؟ یہودی جو ایک مکار قوم ہے جو خود کو تمام انسانوں سے افضل سمجھتے ہیں۔ یہودیوں کو انبیاء کا قاتل بھی کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کے علاقے میں ٹیمپل ماؤنٹ یا وال آف دی ماؤنٹ ہے جو ویسٹرن وال کا کچھ پرانا حصہ ہے، جس کے بارے میں یہودیوں کا خیال ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے پہلی عبادت گاہ بنائی تھی۔ اسی جگہ کو جو مسلمان ہیں وہ براق کا نام دیتے ہیں۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جب ان کے نبی خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے تو انہوں نے اس جگہ پر اپنے جانور باندھے تھے، جس کی وجہ سے یہ جگہ مسلمانوں کے لیے بھی بہت اہم اور مقدس ہے۔ یہودیوں کا یقین ہے کہ یروشلم ہی وہ جگہ ہے یہاں سے اس کائنات کی تخلیق کا آغاز ہوا تھا۔ اسی جگہ پر ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ بھی پیش آیا تھا۔ یعنی کہ یروشلم یہودیوں کے لیے اتنا ہی اہم اور مقدس ہے جتنا کہ مسلمانوں کے لیے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ۔ تو یہ ساری وجوہات تھیں جس کی وجہ سے سرزمین فلسطین یروشلم اتنا اہم اور مقدس مقام ہے کہ دنیا کے 3 بڑے مذہب عیسائی، مسلمان اور یہودی اسے اپنا مانتے ہیں، اس کے لیے اپنی جانیں تک دے دیتے ہیں، اور یہ لڑائی صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ 1920 سے 1940 کے عرصے کے دوران پوری دنیا سے یہودیوں کو موجودہ اسرائیل میں اکٹھا کیا گیا۔ انٹرنیشنل طاقتوں کی مدد سے یہودیوں کی ایک الگ ریاست بنانے کا منصوبہ بنایا گیا۔ عالمی طاقتوں نے اسرائیل کی ایک الگ ریاست بنانے کا ایک منصوبہ بنایا اور پوری دنیا سے یہودیوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا موجودہ اسرائیل میں۔ یہ وہ دور تھا جب ہٹلر یہودیوں کو چن چن کر مارا کرتا تھا، تو ہٹلر کے قہر سے بچنے والے جو یہودی تھے ان کو بھی اسرائیل میں پہنچایا گیا۔ جو فلسطین میں رہنے والے مسلمان تھے وہ اسرائیل کی اس ریاست بننے کے بالکل مخالف تھے، وہ اسرائیل کے ساتھ حالت جنگ میں تھے۔ پھر 1947 میں اقوام متحدہ نے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان حالات کو نارمل کروانے کے لیے ایک منصوبہ بنایا، جس کے مطابق اس سرزمین کو 2 ریاستوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ ریاست کا 55% جو زمینی حصہ ہے وہ اسرائیلیوں کو دینے کا فیصلہ ہوا اور 45% جو زمینی حصہ ہے اس کو فلسطینیوں کو دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ یہودیوں نے اس تقسیم کو قبول کر لیا لیکن فلسطینیوں نے اس فیصلے کو ریجیکٹ کر دیا۔ یہ وہ دور تھا جب سلطنت عثمانیہ ختم ہو چکی تھی اور اس علاقے میں برطانیہ کا راج تھا۔ 1948 میں اس علاقے کا فیصلہ کیے بغیر ہی برطانوی حکومت وہاں سے چلی گئی۔ ان کے یہاں سے جاتے ہی 1948 میں اسرائیل نے اپنی الگ ریاست کا اعلان کر دیا اور فلسطین نے اس کی مزاحمت کی، جس کی وجہ سے ایک بہت بڑی جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں اسرائیل نے فلسطین کے 78% حصے پر قبضہ کر لیا۔ پھر 1967 میں ایک اور جنگ ہوئی جس میں اسرائیل نے مزید علاقوں کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اسرائیل اپنی طاقت کے زور پر ان علاقوں پر قبضہ جمائے ہوئے اور جو فلسطینی ہیں وہ اپنے علاقوں کو واپس لینے کے لیے مزاحمت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہر سال ہزاروں فلسطینیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، ان کو ان کی عبادت گاہوں سے نکال دیا جاتا ہے۔ فلسطینی آج بھی منتظر ہیں اپنی زمینوں کو، اپنے مقدس مقامات کو اسرائیل سے واپس لینے کے لیے، لیکن وہ تنہا ہیں۔ فلسطینی ہمیشہ حالت جنگ میں ہی رہتے ہیں، لیکن مسلم کنٹری سے ان کو کوئی خاص رسپانس نہیں ملتا، جس کی وجہ سے وہ اپنے علاقوں کو چھڑانے میں ناکام ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل، جس کے پیچھے امریکہ کھڑا ہے، وہ اپنی طاقت کے زور پر فلسطین کے علاقوں پر ظلم کرتا ہے، ان کے علاقوں کو قبضے میں لیے ہوئے ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے بات کی ہے کہ یہ جگہ مسلمان، عیسائی اور یہودیوں کے لیے اتنی مقدس اور اہم مقام کیوں ہے، اور کیسے اسرائیل نے اس جگہ پر قبضہ کیا جو اصل میں فلسطینیوں کی تھی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔